चौथे ने आ जाता है फिर लोगों को कुरान और हदीस के बारे दसते हैं लोगों को शरीयत मुस्तफा के बारे दसते हैं लोगों को अल्लाह रब बोली सदा दीन दसते हैं लोगों को सहाबा ते अहले बैत का प्यार दसते हैं ये अल्लाह वाले लोग ने इना दी शान है वे मेरे आका ने फरमाया जब बंदा अल्लाह ताला दा महबूब बन जाता है अल्लाह रब बोली सब जिब्राईल साडे नाल प्यार करदा है असि ओदे नाल प्यार करने ओ साडे नाल प्यार करदा है असि ओदे नाल प्यार करने वा जड़े अल्लाह वाले होंदे ने ओ रात रो रो के गुजारदे ने ते शायर कहंदा अल्लाह वालियां दी रातां इंज लंघदियां नहीं कहंदे ने राती रात गुजारा के विखावा लोकानों राती रात गुजारा रो रो के दिने हंस के इंतहाई वाजिब अल एहतराम मौज सामी ने गरामी आप अहबाब पिछले जुमा मुबारक तो हुजूर सैयदी व मुर्शदी पिराने पीर दस्तगीर रोशन जमीर हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी अल हसनी वल हुसैनी रहमतुल्लाह तआला अलैह आप दा तज़किरा और औलिया अल्लाह दी शान समात फरमा रहे हैं सामीने ग्रामी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फरमाने आली शान इब्ने माजा दी हदीस मुबारक सहाबा ने अर्ज की थी या रसूल अल्लाह वली किनु कहंदे ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जदों ओनु वेखो ते खुदा याद आ जाए हुजूर पीराने पीर दस्तगीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैह आप दा फरमाने आली शान है आपने फरमाया उस बंदे ते ताज्जुब है जड़ा साडे नाल मुहब्बत दा दावा भी करदा है साडे नाल मुहब्बत दा दावा करदा है लेकिन साडे तरीके दे मुताबिक चलदा नहीं साडा दावा जरूर है औलिया अल्लाह नाल मुहब्बत दा लेकिन हुजूर शेख अब्दुल कादिर जिलानी आप दा फरमाने आली शान है आपने फरमाया या ते मुहब्बत दा दावा ना करो अगर दावा कर दियो तो फिर वफा करके दिखाओ ओ वफा की है अल्लाह ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी अल्लाह ने फरमाया है प्यारे नबी इन्हां लोगों को कह दियो अगर तुसी अल्लाह नाल मोहब्बत कर दे हो तो मेरे नबी दी इत्तबा करो नबी दी इत्तबा किन्हां ने की अल्लाह ताला दे वलियां ने की समीने ग्रामी अल्लाह ताला दे जेड़े औलिया ने जेड़े अल्लाह ताला दे महबूब बंदे ने उन्हां ने हुजूर दी सीरत पढ़ी हुजूर दी सीरत पढ़ के फिर लोगों नु दस्या फिर लोगों नु खाली दस्या ही नहीं अमल करके दस्या कि हुजूर दी सीरत है ते इंज करके देते अमल करना है अमल करना आप अहबाब के सामने कुरान मजीद फुरकान हमीद का 11वां सिपारा मालिक कायनात ने इरशाद फरमाया अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफ अल्लाह ने फरमाया बंदा फराइज अदा कर दो बाद नवाफिल पढ़ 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 के मेरा करीब हो जाता है अल्लाह दे करीब हो जाए जब बंदा अल्लाह दे करीब बन जाए तो बन जाता है महबूब महबूब कितना महबूब रब्बे कायनात दा महबूब बन जाता है और उनकी शान की है अल्लाह ने कुरान पाक में बयान फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया बेशक
شاید خبردار جڑے اونیا اللہ نے اللہ نے فرمایا جڑے میرے محبوب بندے نے لا خوف علیہم اللہ نے فرمایا انہاں تے کوئی خوف نہیں ہے ولا هم یحزنون اللہ نے فرمایا خوف بھی انہاں نو نہیں ہوئے گا غم بھی انہاں نو نہیں ہوئے گا عرض کیتی یا اللہ اے بندے کون نے اے تیرے قریب کیویں آ گئے اللہ نے فرمایا اے نوافل پڑھ پڑھ کے میرے قریب ہو جاندے نے ساری رات مصلی تے بیٹھ کے گزاردے نے ساری رات مینوں راضی کردے رہندے نے جدوں لوگ رات دے ویلے آرام نال اپنے بستریاں تے آرام کر رہے ہوندے نے جڑے اللہ والے ہوندے نے انہاں نے مصلی تے سر رکھیا ہوندا اے تے اکو ہی جملہ زبان تو جاری اے یا اللہ تو ساڈے تے راضی ہو جا یا اللہ تو ساڈے تے راضی ہو جا ساری رات عبادت کردے نے جدوں دن آندا اے پھر سوندے نہیں لوکاں دیاں مشکلاں نوں آسان کردے نے جدوں دن آ جاندا اے پھر لوکاں نوں قران و حدیث دے بارے دسدے نے لوکاں نوں شریعت مصطفیٰ دے بارے دسدے نے لوکاں نوں اللہ رب العزت دا دین دسدے نے لوکاں نوں صحابہ تے اہل بیت دا پیار دسدے نے اے اللہ والے لوگ نے انہاں دی شان اے وے میرے آقا نے فرمایا جدوں بندہ اللہ تعالی دا محبوب بن جاندا اے اللہ رب العزت جبرائیل نوں بلاندا اے فرماندا اے اے جبرائیل او جڑا فلاں بندہ اے او ساڈے نال پیار کردا اے اسی اودے نال پیار کرنے او ساڈے نال پیار کردا اے اسی اودے نال پیار کرنے وا جڑے اللہ والے ہوندے نے او رات رو رو کے گزاردے نے تے شاعر کہندا اے اللہ والیاں دی راتاں انج لگدیاں نیں کہندے نے راتی رات گزارا یا رسول اللہ اللہ رب العزت نے فرمایا حضور دی حدیث مبارکہ جبرائیل اللہ دی بارگاہ وچ اللہ فرماندا ہے میں اس بندے نال پیار کرنا ہوں سامعین گرامی پھر میرا وجدان اے کہندا ہے اللہ تعالی فرماندا ہے اے جبرائیل میں غوث اعظم نال پیار کرنا ہوں اے جبرائیل میں فیض عالم نال پیار کرنا ہوں اے جبرائیل میں ہند ولی معین الدین نال پیار کرنا ہوں اے جبرائیل میں پاک پتن دے شہن شاہ فرید الدین نال پیار کرنا ہوں سامعین گرامی جنہاں نال اللہ پیار کردا ہے اللہ اپنے فرشتوں کو حکم دیندا ہے اے میرے فرشتوں تسی بھی میرے بندے نال پیار کرو پھر فرشتے بھی پیار کردے نے پھر اللہ فرماندا ہے اے جبرائیل زمین تے جا کے اعلان کر دے اج لوگ پریشان ہیں نا کہ ولی ٹر گئے زندگی گزار لئی لیکن نام ختم ہون تے آندا ہی نہیں میرے آقا نے فرمایا انہاں دا نام ختم ہونا بھی نہیں ہے حضور نے فرمایا او بندیاں دا ذکر زمین تے آندا ہے پھر زمین وچ مقبول ہو جاندا ہے یعنی پھر قیامت تک انہاں دا نام زندہ رہندا ہے اللہ نے فرمایا نا فذکرونی اذکرکم اے بندیاں تو میرا ذکر
کر میں تیرے چرچے بلند کراں گا پھر اللہ دے چرچے بلند کر دے وے پھر دنیا تے ختم ہو سکدی ہے اس بندے دا نام ختم نہیں ہو سکدا فذکرونی اذکرکم مشکرونی ولا تکفرون الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون دیکھو یہ خوف تے غم دنیا دا نہیں ہے مفسرین گرامی نے لکھیا کہ خوف تو مراد کیڑا خوف ہے خوف تو مراد خوف محشر ہے جب محشر دا دن آئے گا قیامت دا دن آئے گا بڑے بڑے لوگ خوف نال کمرے ہون گے لیکن اللہ والے جڑے ہون گے انہاں تے خوف نہیں ہوئے گا اور لوگ جدو اپنے اعمال ویکھن گے قیامت والے دن پھر غمگین ہو جان گے اپنی زندگی تے افسوس کرن گے ہائے اسی زندگی کیویں گزار دیتی لیکن جڑے اللہ والے ہون گے اللہ نے حضور نے فرمایا انہاں تے کوئی غم بھی نہیں ہوئے گا کیونکہ انہاں نے دنیا تے رہ کے اس مالک نو راضی کر لیا سامعین گرامی اے ہو گئی اولیاء اللہ دا تعارف پچھلے جمعہ دن مبارک نو آپ نے سماعت کیتا کہ حضور غوث پاک دے والد گرامی ایک سیب کھادا غلطی نال کھادا لیکن انہاں بدلہ دین واسطے 12 سال ایک باغ دی باغبانی کیتی 12 سال اوتھے پہرے دار بن کے رہے ایک سیب بخشوان دی خاطر اج لوگ پتہ نہیں کنیاں کنیاں جائیداداں کھا جاندے نے لوگاں دیاں سامعین گرامی بھائی بھائیاں دا حق کھا جاندے نے 11ویں دا ختم تے دلانا ہی دلانا ہے لیکن بھائی دا حق کھا جائے تو کوئی گل نہیں حضور غوث پاک نے فرمایا یاد محبت دا دعویٰ نہ کرو اگر محبت دے دعوے دار ہو اگر ساڈے نال محبت دا دعویٰ رکھ دیو پھر با وفا بن کے رہو بے وفا بن کے نہ رہو 11ویں دا ختم دلاؤ ضرور دلاؤ لیکن 11ویں والے پیر نے جو سیرت دتی ہے اس سیرت نو بھی اپناؤ اج لوکاں دا مال کھادا جا رہا ہے یتیماں دا مال کھادا جا رہا ہے یتیماں دے بعد مال دے بارے اللہ نے ارشاد فرمایا ان الذین یاکلون اموال الیتامى ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا کہ جڑے بندے یتیماں دا مال کھاندے نے او اپنے پیٹاں وچ جہنم دی اگ نو بھر رہے ہیں معلوم کی ہویا کسے دا بھی نہ حق مال کھانا نہیں اے اولیاء اللہ دی سیرت ہے کرامتاں سننے ہاں 11ویں منانے ہاں ختم پڑھوانے ہاں میلاد منانے ہاں لیکن میلاد والے آقا انہاں دی سیرت تے چلنا وی ساڈا ہی کام ہے سامعین گرامی انہاں دی سیرت جدوں اسی اپنا لواں گے کسے بندے دی ہمت نہیں ہوے گی ساڈے وال انگلی کر سکے حضور غوث پاک دے والد گرامی نے اتنی پاکیزگی اتنی طہارت روزے رکھنے جہاد کرنا اور ایک سیب بخشوان دی خاطر 12 سال باغ دی باغبانی کیتی 12 سال تو بعد اس سید زادے نے اپنی بیٹی دیتی اتنی حسین و جمیل جن نے پردے دائے عالم اج تک کسی غیر محرم نو ویکھیا نہیں جن دی حیا دا عالم کدے گھر دی چار دیواری پار نہیں کیتی جدوں ماں باپ اتنے پاکیزہ سن پھر اللہ تعالی نے اولاد وی غوث اعظم جیسی عطا فرمائی غوث پاک رحمتہ اللہ تعالی علیہ آپ دی سیرت آپ کو سوال ہویا کہ تمہوں کو پتہ لگیا تسی اللہ تعالی دے ولی ہو کیویں معلوم ہویا اللہ تعالی دے ولی ہو آپ نے فرمایا میں چھوٹا جا ہے سی تے مینوں پتہ لگ گیا چھوٹا جا چھوٹی عمر تھوڑی عمر پوچھا گیا کیویں کر کے پتہ لگیا آپ فرماندے نے کہ میں ایک دن میری والدہ آپ دے والدے گرامی دا بچپن دے وچ وصال ہو گیا حضور غوث پاک فرماندے نے میری والدہ ماجدہ نے مینوں حکم دتا کہ پتر کہ کوئی کم کار کریے روزی دا سلسلہ بھی چلائیے آپ فرماندے نے کہ مینوں حکم ہویا بھی جڑی ساڈی زمین ہے جڑی ساڈے حصے دی ہے یا محنت مزدوری واسطے میں اپنے گھروں بیل لے تے بیل لے کے میں انہاں نوں اگے اگے لا لیا خود پیچھے پیچھے چلدا پیا حضور غوث پاک فرماندے نے کہ میں ایک کھیتی دے اندر آ گیا اوتھے آ کے تے میں ہل چلاون دا ارادہ کیتا تے میں بیلاں نوں ٹورنا وا تے او ٹردے نہیں سبحان اللہ فرماندے نے میں کوشش کراں انہاں نوں چلاواں او چلدے ہی نہیں حضور غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماندے نے میں بیلاں نوں چلانا وا او ٹردے نہیں آپ نے فرمایا میں کوشش کرنا وا انہاں نے مڑ کے میرے والے ویکھیا میں انہاں والے ویکھ رہا وا انہاں نوں اللہ تعالی نے اپنی قدرت کاملہ نال زبان عطا فرمائی او میرے نال بولدے نے مخاطب ہوندے نے کہندے نے عبد القادر تینوں اس کم والے
वास्ते पैदा नहीं किया गया। हुजूर गौसे पाक फरमांदे ने जो मैं सुनिया हैरान रह गया, मैं दौड़ के घर के अंदर वापस आके अपनी छत के उत्ते चढ़ गया, मैं अरब वाल मुंह कर लिया। आ फरमांदे ने मैं अरब वाल देखना वा, अल्लाह ताला ने सारे पर्दे हटा दिते ने, सारिया दूरिया मिटा दिया ने। फरमांदे ने मैं अपने घर की छत ते बैठा वा, घर की छत ते बह के मैनू काबा नजर पे आंदा। फरमांदे ने घर की छत ते बैठा मैनू काबा नजर आ रहा है, मैदान अरफात विच लोग नजर आ रहे ने। फरमांदे ने मैं वालदा माजदा दे कोल आया, आके सारा किस्सा बयान करना वा। हुण लोग हैरान होण गए ते गौसे पाक नूं इतनी दूर तू काबा किवें नजर आ गया। उंदा जवाब मियां साहब ने दित्ता, आ फरमांदे ने जे रब दिल दियां दोबारा मुलाकात भी होनी है या नहीं होनी, हुण मिलांगे ते मैशर वाले दिन मिलांगे। और वालदा ने नसीहत की, आपने फरमाया पुत्र मेरी नसीहत याद रखी, हुण दुनिया ते जा, उधर बगदाद वाल जा, इल्मे दीन हासिल कर, और मैं सैयद जादी दी नसीहत याद रखी, दुनिया ते कोई भी मुश्किल आ जाए कदे भी झूठ नहीं बोलना, कदे भी झूठ नहीं बोलना। हुजूर गौसे पाक फरमांदे ने मैं 40 दिनार वालदा को ले ले, और वालदा ने मैंने फरमाया पुत्र झूठ नहीं बोलना, झूठ नहीं बोलना। जड़े वालदा ने खुद घर बैठ के बच्चों को झूठ सिखाण, दरवाजे तो कोई बंदा आ जाए तो वालदा ने घर दे अंदर कह देने जाके कह दे मैं घर कोई नहीं हूं। समीने ग्रामी औलिया अल्लाह दी सीरत नु देखो, हुजूर गौसे पाक ते मुश्किल आई ते किवें दी मुश्किल आई, रस्ते दे अंदर डाकुआ ने काफिले ते हमला कीता, हुजूर गौसे पाक ने खुद बयान फरमाया, अ फरमांदे ने हमला होया, सारे काफिले ने उन्होंने लुट लिया ते बैठ के माल दी तकसीम कर रहे सन। एक डाकू मेरे को आया, कहंदा पुत्र तेरे को कुछ है? आपने फरमाया है। कहन लगा की है? आपने फरमाया मेरे को 40 दिनार। सच दा दामन नहीं छड़िया। आपने फरमाया 40 दिनार। उन्होंने कहा बच्चा मजाक कर रहा है, बच्चा है सानू छेड़ रहा है, मजाक कर रहा है, वक्त जाया कर रहा है, चला गया। फरमान लगे मेरे को दूसरा आ गया, कहंदा बच्चे तेरे को कुछ है? आपने फरमाया 40 दिनार। उन्हें क्या बच्चा है मजाक करता होगा, झूठ बोलता होएगा, वो भी चला गया। जब डाकुआ दे कोल बैठे ना तो वो फिर बाद में तबसरा करते सन, कोई बचा तो नहीं, कुछ रहा तो नहीं, पूरा कफला लुट लिया। वो दो कहन लगे कि सरदार जी एक बंदा ऐसा भी है जेड़ा बच्चा है, बल्कि बंदा नहीं बच्चा है छोटा, जेड़ा कहंदा मेरे को 40 दिनार ने, पता नहीं सच कहंदा या झूठ कहंदा, कहंदा जाओ लेके आओ। हुजूर गौसे पाक कोल गए, कहन लगा पुत्र तेरे को की? आपने फरमाया 40 दिनार। कहन लगा किथे ने? आपने फरमाया मेरी वालदा ने सीते ने सिलाइयां उखेड़ियां ते 40 दिनार निकल आए। सच दा दामन
नहीं छड़िया, वालदा ने नसीहत की थी, मां ने घरों क्या कटोरिया सी, पुत्र जान जांदी है टर जाए, सच दा दामन नहीं छड़ना, जो झूठ बोलेगा मां भी नाराज होगी, रब भी नाराज हो जाएगा। समीने ग्रामी उन्हें कटे, ये भी आप दी सीरत और आप दे वाकया क्यों है, ताकि लोगों को सबक मिलेगा, सच मिलन दे, सच बोलन दे, इनाम कितने ने, इनाम कितने ने। उन्हें 40 कटे दे, कहने लगा पुत्र झूठ भी बोल सकता सी, बचा भी सकता सी, छुपा भी सकता सी, लेकिन ये क्यों कीता ही, ये सारा कुछ क्यों कीता ही, अपना माल दे बैठा है। उधर गौसे पाक ने फरमाया झूठ बोलदा, ये 40 ते मर जाने सन, मां भी नाराज हो जानी सी, रब भी नाराज हो जाना सी, मां भी नाराज हो जानी सी, रब भी नाराज हो जाना सी। जो डॉक्टर ने इतना सुनिया ते रोन लग पया, समीने ग्रामी रोन लग पया, कहंदा ए बच्चा हो के अपनी मां नु नाराज नहीं कर रहा, असी 40-40 साल 50-50 साल उमरा गुजार रहे हां, आज तक झूठ बोल रहे हां, आज तक लूटमार कर रहे हां। कहन लगा बच्चा तू आम बच्चा नहीं, तेरे हाथ ते हाथ रख के गवाही देना वा, आज तू बाद तौबा करना वा, जिन्नी जिंदगी बची है अल्लाह दे रसूल दी इताअत दे विच गुजारा औलिया अल्लाह नू अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दुनिया ते भेजया है ते ओना दे जरिए अल्लाह रब्बुल इज्जत लोगां नू हिदायत भी अता फरमांदा है। हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह तआला अलैह आ फरमांदे ने मैं बगदाद आ गया, बगदाद मैं आया नहीं, फरमान लगे मैं किन्ने साल जंगलों दे विच रहया, फरमांदे ने मेरी मुलाकात होगी खिजर अलैह सलाम नाल, ओना ने मैनू एक जगह ते बिठाया ते मैं 3 साल एक जगह ते बैठा रहया, फरमान लगे 3 साल तो बाद उन्होंने मेनू कहा हुण तेनू इजाजत है बगदाद आ जा, बगदाद आ जा। फरमांदे ने मैं बगदाद आ गया, इल्मे दीन पढ़िया, और फरमांदे ने मैं इतना इल्मे दीन पढ़िया, इतना सच बोलिया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेनू इस मकाम ते फायज फरमा दिया, सच बोलन दे इनाम बड़े ने। हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह तआला ने आपकी सीरत पढ़ो, आप दे कोलो सबक लवो, और आप खाली पीर या सूफी नहीं सन, आप एक सिक्का आलमे दीन सन, 13 किस्म दे उलूम ते आप दरस देंदे सन, ज़ुहर दी नमाज तो पहले पहले आप कुरान और हदीस, इल्मे नहव और होर जेड़े शरीयत दे इल्मे ओना ते दरस देंदे सन, और ज़ुहर तो बाद आप 7 ज़ुबानां 7 लहजियां दे अंदर कुरान पाक दी तालीम देंदे सन। कुरान पाक दे 7 लहजे ने, शायद थोड़े इलम में नहीं है, एक लहजा वो जड़ा असी पढ़ने हैं, बाकी दुनिया में होर भी ऐसे 6 लहजे मौजूद ने, 7 की रातें ने कुरान पाक दिया। हुजूर गौसे पाक ने 7 दा 7 दा इलम सी, और हुजूर गौसे पाक ने की फरमाया, आपने फरमाया कि वली होण तो पहले उन दे विच 12 सिफतां दा होना जरूरी है, जरूरी है, सजादा नशीन पढ़न तो पहले 12 किस्म दी सिफात होनियां जरूरी ने, 2 रब दियां गफार सत्तार, 2 हुजूर दियां शफीक भी होवे रफीक भी होवे, 2 सिद्दीक अकबर दियां सच्चा भी होवे तो लोग उन्हें सच्चा समझते भी होन, 2 फारूक आजम दिया बहादुर भी होवे और रात में इबादत करने वाला भी होवे, 2 उस्माने गनी दिया, 2 मौला अली दिया, और आपने फरमाया जेड़े बंदे अंदर 12 सिफतां होन गियां वो बंदा हकीकत दे अंदर सूफी है ते अल्लाह ताला दा वली है, अल्लाह दा वली, वली होन वास्ते को लम्मे वाल छड़ लाने, मुंदरियां पा के ते नाणा ना मस्जिद नेड़े ना जाना, असी दिल दी नमाज पढ़ने आ, ना ना कोई दिल दी नमाज नहीं है, नमाज ते ओवे जेड़ी मेरे आका ने भी पढ़ी है, जेड़ी आका दे सहाबा ने पढ़ी है, जेड़ी इमाम अली मकाम ने करबला दे तत्ते मैदान ते पढ़ी है, और हुजूर गौसे पाक ने सारी जिंदगी पढ़ी है, जिंदगी पढ़ी है, अल्लाह या हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह तआला अलैह, आप नु अल्लाह ताला ने इतना मकाम और मर्तबे नाल नवाजे, समीने ग्रामी हुन बंदियां दे दिल ज़हन में चांदा है कितना मकाम और मर्तबा मिल क्यों जांदा है, जो बंदा अल्लाह दा हो जांदा है, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत दा हुक्म हदीसे मुबारका है, अल्लाह फरमांदा है बंदा जो जो जुबान विच कढ़दा जांदा है मैं पूरा कर देना वा। हुजूर सैयदी फैज़ आलम दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह तआला अलैह आपने अपनी किताब कशफुल महजूब के अंदर लिखी, अंदर लिखी, अंदर लिखी, अंदर लिखी।
فرماندے نے کہ اللہ تعالی دے کچھ ولی سن تے حبیب بن سلیم رائی رائی کہندے نے چران والے نو بکریاں چران والے اللہ تعالی دے ولی سن بڑے مشہور سن تے چند اللہ تعالی دے ولی جمع ہوئے نیک لوگ جمع ہوئے انہاں نے کیا کیوں نہ ہوے اسی اس بندے حبیب بن سلیم انہاں کول جائیے تے جا کے اپنے واسطے دعا کرا کے آئیے جا کے کوئی فیض لے کے آئیے اللہ تعالیٰ دے ولی کہندے نے کہ اسی کٹھے ہوئے جمع ہو کے سفر کیتا حبیب بن سلیم رائی اونا دے کول گئے بولو سبحان اللہ لوگ کہندے نے اسی اللہ تعالیٰ دے ولی دی بارگاہ وچ حاضر ہوئے کہندے نے جدو اسی اونا دے کول پہنچے تے ویکھیا اللہ تعالیٰ دے ولی حبیب بن سلیم رائی نفل پہ پڑھ دے نے نماز پڑھ رہے نے اسی انتظار دے اندر بیٹھ گئے चेहरे वाले वेख रहे कहते ने जो कोल गए असी जाके वेखे आप बकरियां चराते आते सर जो आप नमाज पढ़ रहे ने असी दूसरे पासे वेखे आप दियां बकरियां खड़िया चल रही ने बकरियां नू चराने वाला कोई इंसान नहीं जंगल दे शेर ते भेड़ी है उस अल्लाह वाले दियां बकरियां चरा रहे शेर ते बेड़ी है अल्लाह वाले दिया बकरियां पे चराउंदे ने ओ कहंदे ने जदों उहनां ने सलाम फेरिया असी करीब गए जाके पुछिया बाबा जी भेड़ ते बेड़ी बकरिया ते बेड़िया दी आपस विच दोस्ती बनदी नहीं बेड़िया बकरियां दा दुश्मन है लेकिन तुहाडे कोल आए आ मंजर वेख के हैरान रह गया बकरियां नू भेड़िए चरा रहे ने ऐसा केड़ा कम कीता जे ओ अल्लाह ताला रब की जितनी मखलूक है मेरिया मन लेंदी है आप कहने लगे कि इन्नी गल की अल्लाह ताला दे वली ने कहा मेरे को मेहमान आए हो दूध पियोगे या पानी पियोगे ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਤੁਸੀਂ ਇਨਾਇਤ ਕਰ ਦਿਓ ਅਸੀਂ ਤੇ ਪੀ ਲੈਣਾ ਹੈ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਹਬੀਬ ਬਿਨ ਸੁਲੈਮ ਉੱਠੇ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਪੱਥਰ ਨੂੰ ਹਟਾਇਆ ਤੇ ਥੱਲੋਂ ਦੁੱਧ ਦਾ ਚਸ਼ਮਾ ਜਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੁੱਧ ਸਾਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਅਸੀਂ ਫੇਰ ਹੈਰਾਨ ਪਹਿਲੇ ਬੱਕਰੀਆਂ ਤੇ ਭੇੜੀਆਂ ਵਾਲੀ ਹੈਰਾਨੀ ਹੁਣ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਦੁੱਧ ਵਾਲੀ ਹੈਰਾਨੀ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਿਹੜਾ ਐਸਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਆਪ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨਬੀਆਂ ਨਬੀ ਆਖਰ ਜ਼ਮਾਨ ਦੇ ਅਸੀਂ ਉਮਤੀਆਂ نبی آخر زمان دے اسی کلمہ پڑھنے ہیں رحمت دو عالم دا آپ نے فرمایا ساڑھے نبی نے سارے نبیاں تو افضل آپ نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام دے امتیاں نو پتھر وچوں پانی دے چشمے جاری ہو سکتے نے تے اسی تے نبی آخر زمان دے امتیاں ساڑھے واسطے اللہ رب العزت پتھراں وچوں دودھ بھی جاری فرما سکتے ہیں انہوں نے کیا سارا مقام اور مرتبہ کیویں مل سکدا ہے سارا اتنا جڑا مقام اور مرتبہ تانوں ملیا ہے کیویں مل سکدا ہے ایندا نسخہ کی ہے فرمایا نسخہ دینا وا کی نسخہ ہے اس اللہ والے نے فرمایا کر ذکر مدینے والے دا ایدے وچ بلائی تیری ہے کر ذکر اللہ نے فرمایا میں ہر چاہتے قادر ہاں میں جو چاہا کر لینا وہاں اور اللہ رب العزت اونا نو اونا دے زر اونا دے دعا اونا دے مو نکل جاندی اللہ تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے مشکلات دی جڑی حل ہے وہ اللہ رب العزت فرماندہ ہے لیکن وسیلہ بندہ بن جاندہ ہے حضور غوث پاک فرماندہ ہے میں بغداد آیا
फरमान लगे उस बंदे ने मैनू अपने कोल बुलाया, मैं करीब गया, उन्हें मैनू कहा मेरा हाथ पकड़ के मैनू जरा उठा दे। हुजूर गौसे पाक फरमान ने मैं हाथ विच हाथ दे के ते उन्हें उठाया, उन्हें बिठाया। फरमान ने उन्हें दीवार नाल टेक लाई, उस बंदे दा जिस्म ठीक होना शुरू हो गया, उनका जिस्म सेहतमंद होना शुरू हो गया। हुजूर गौसे पाक फरमान ने मैं हैरान ते परेशान होया, मैं पूछा ऐ की है, वो कहण लगा मैं अल्लाह ताला दा दीन आ जड़ा कमजोर हो गया सी, लागर हो गया सी। ऐ मुहियुद्दीन, ऐ अब्दुल कादिर, तू आके मेनू दोबारा अल्लाह ताला दे हुक्म नाल जिंदगी अता फरमा दी। मुहियुद्दीन आप दा लखब सी। और हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आप एक ईसाई जड़ा सी लोगां नू दरस दे रहा सी, कहण लगा सी, कहंदा सी कि जी साडे जड़े नबी ईसा अलैहि सलाम सन ना, ओ मुर्दियां नू जिंदा कर देंदे सन, कोढ़ दे मरीजां नू शिफा दे देंदे सन, बरसते मरीजा नु शिफा देंदे सन। गौसे पाक करीब ते गुजरे, आपने सुन लिया, आपने उन्हें बुलाया, आपने उन्हें नाल कलाम किया, कहण लगा जी तुहाडे कुराने पाक विच लिखिया है कि ईसा अलैहि सलाम मुर्दा जिंदा करदे सन, आपने फरमाया हाँ जिंदा करदे सन, कहण लगा जी तुहाडे नबी ने कोई मुर्दा जिंदा किया है, आपने फरमाया नबी आखिर जमान दी शान ते वराल वराए, मेरे नाल आ, जड़ी कबर ते तू हाथ रखेगा मैं तेनू मुर्दा जिंदा करके विखा देवांगा। ये शान है खिदमतगारों की, सरकार का आलम क्या होगा। सामीन ग्रामी औलिया कराम, उन्हां दी सीरत तैयबा नु पढ़ो, उन्हां दी सीरत मुबारका नु पढ़ो, साडियां जिंदगियां संवर सकदियां ने जदों असीं उन्हां दी ग्यारहवीं मनाण दे नाल नाल उन्हां दी सीरत ते वी अमल करिए। उन्हां ने जिवें जिंदगी गुजारी, जो सबक दित्ता, और आपने की फरमाया, आपने फरमाया कि जिहड़ा सच्चा मुसलमान है हजूर दा वी गुलाम है, हजूर दी अहले बैत और हजूर दे सहाबा दा वी गुलाम है। और आपने फरमाया कोई भी वली किसी भी सहाबी दी शान नु नहीं पहुंच सकदा, सहाबी दी शान वराउल वराए, सारे सहाबा लायक इज्जत और इहतराम ने। अल्लाह रब्बुल इज्जत दी बारगाह विच दुआ है, अल्लाह साडी हाजरी नु अपनी बारगाह विच कबूल मान।